जनाब सदर और प्यारे दोस्तों, मैं शायर नहीं हूँ, सिर्फ इतनी शायर हूँ। पूरी ज़िंदगी मैंने कभी कोई शेर नहीं कहा, इसलिए मैं उनकी शायरी के हवाले से कोई भी बात करने से कासिर हूँ। आप लोगों ने बहुत प्यारी प्यारी बातें की हैं, मैंने सुनी हैं। एक हवाला है उनका आइली ज़िंदगी का, मैं उस हवाले से बात करना चाहूँगा। उसके हवाले से बहुत कम आगाही है। हमारे जो दादा जान थे वो नस्ल हमारी बिल्कुल स्कूल कॉलेज से बहुत दूर थी। इनमें कोई भी जो है वो पढ़ा लिखा नहीं था, किसी को लिखना पढ़ना नहीं आता था। सलीम बेताब हमारी फैमिली के पहले मेंबर थे, पहले फर्द थे जिन्होंने स्कूल में दाखिला लिया। और स्कूल भी हमारे गांव से 52 हमारा गांव है समुंदरी के पास, तो हमारे गांव में स्कूल नहीं था। स्कूल भी गांव से काफ़ी दूर था, दूसरे गांव में था, खुशपुर में था। तो वहाँ जाके सेंट थॉमस मिशन हाई स्कूल स्कूल का नाम है, तो वहाँ इन्होंने दाखिला लिया। घर में कोई गाइड करने वाला नहीं था, कोई पढ़ाने वाला नहीं था। गांव में हमारे कोई बिजली का तस्वर नहीं था, ये दिए की रोशनी में ये लोग पढ़ते थे। तो वालिद साहब पहले फ़र्द थे कि जिन्होंने तालीम की तरफ मुतवज्जो हुए और ना सिर्फ खुद पढ़े बल्कि उसके बाद गांव के बहुत से नौजवानों को, अपने साथियों को, अपने जूनियर्स को वो तालीम की तरफ लाए और उनको बहुत आगे तक पहुंचाया। और उसके बाद अपने पूरी ख़ानदान को, पूरी फैमिली को, हर फ़र्द को उन्होंने ढूंढ के वो अपने पास यहाँ लाते थे और उनको वो स्कूल में, कॉलेज में दाखिल कराते थे। तो वालिद साहब का जो सबसे पहला मुझे कारनामा नज़र आता है वो ये है कि इस तरह के एक माहौल में से निकलना और फिर निकल कर स्कूल से होते हुए कॉलेज, एक अजनबी शहर में कॉलेज में आना, कॉलेज से ग्रेजुएशन करना, यहाँ रहने के मसाइल, बाकी मसाइल, और उसके बाद फिर लाहौर चले जाना, वहाँ यूनिवर्सिटी से मास्टरेट कर लेना। ये मुझे एक बहुत बड़ा कारनामा नज़र आता है कि जब कोई सहूलत ही दस्तयाब नहीं है, कोई गाइड करने वाला नहीं है, कोई हौसला अफजाई करने वाला नहीं है, तो ऐसे में निकल के आना और आगे बढ़ जाना एक बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, उनके स्कूल में गया एक दफ़ा तो मैंने देखा कि उनके एक बोर्ड ऑफ ऑनर्स लगा हुआ है स्टूडेंट्स का, तो उसमें मैक्सिमम मार्क्स लेने वालों के नाम लिखे हुए हैं, हर साल किसने मैक्सिमम लिए। तो वालिद साहब के नाम के आगे जो मार्क्स लिखे हुए थे उससे गिर्द एक रेड दायरा भी लगा हुआ था, रेड मार्क किया हुआ था उसको। प्रिंसिपल साहब ने ये बताया कि ये रिकॉर्ड आज तक नहीं टूट सका। तो ये मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात थी कि ये रिकॉर्ड कोई तोड़ ही नहीं सका। और एग्ज़ाम उन्होंने कैसे दिया था? एग्ज़ाम ऐसे दिया था कि एग्ज़ाम से पहले वो एथलेटिक में उन्होंने हिस्सा लिया स्कूल में, और हाई जंप के दौरान उनका बाजू टूट गया। तो वो बाजू जो है टूटे हुए बाजू के साथ उन्होंने वो एग्ज़ाम दिया था। इसके बावजूद वो जो है वो एक ऐसा रिकॉर्ड बना दिया उन्होंने जो नहीं टूट सका। अच्छा, कॉलेज में आए हैं, मैं इस्लामिया कॉलेज जब खुद पढ़ने के लिए गया हूँ तो वहाँ मैंने देखा कि वहाँ वो एक तस्वीर लगी हुई है, उसके आगे उनके आगे ट्रॉफी और कप पड़े हैं। तो पता चला जी कि ये बेस्ट स्टूडेंट ऑफ दी कॉलेज का अभी तक अवार्ड उनके पास है। एक साल में सबसे ज़्यादा अवार्ड और ट्रॉफियाँ जीतने का रिकॉर्ड है जो नहीं टूट सका। तो ये बात मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात थी। और घर के हवाले से जब मैंने होश संभाला तो मैंने देखा कि हमारे दादा घर के सरबराह थे और वालिद साहब जो थे वो उनके मुअद्दब तरीन बेटे थे। हमारे ताया जान जो थे वो भी बहुत मुअद्दब थे, लेकिन वो फिर भी बड़ा भाई होने के नाते, बड़ा बेटा होने के नाते दादा से हंसी मजाक कर लेते थे। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा फर्माबरदार थे। और फर्माबरदारी की ये मिसाल थी कि जब उनकी पहली किताब लम्हों की जंजीर शाया हुई तो पहली कॉपी उन्होंने अपने वालिद को पेश की, उस वालिद को जो पढ़ ही नहीं सकते। इसके बावजूद उन्होंने कहा कि अदब का तकाजा ये है, एहतराम का तकाजा ये है कि वो पहली किताब जो है ना वालिद साहब को पेश की जाए।
تو انہوں نے اپنے والد صاحب کو کتاب پیش کی، اور میں اس وقت 6ٹھی 7ویں کلاس میں پڑھتا تھا، تو دادا مجھے روز شام کو کہتا تھا یار مجھے کتاب پڑھ کے سناؤ۔ اچھا، میں ان کو پڑھ کے سناتا تھا اور اپنی عقل کے مطابق میں ان پہ تشریح کرتا تھا، اور دادا جان پھر اپنے حساب سے مجھے اس کی تشریح کر کے بتاتے تھے کہ کیا بات کی جا رہی ہے، کیا بات ہو رہی ہے۔ اس طرح ہم دادا اور پوتا مل کے اس لمحوں کی زنجیر کو پڑھتے تھے، لیکن ان کی فرما برداری یہ تھی کہ میں نے والد صاحب کو پہلے کتاب پیش کر دی ہے، اور پھر مشاعرے پڑھنے کے لیے رات کو دیر تک گھر سے باہر رہنا پڑتا تھا۔ دادا جان کہتے تھے کہ مغرب کے بعد گھر سے باہر نہیں رہنا، واپس پہنچو، جو پہلے بزرگ ہوتے تھے۔ تو والد صاحب جب رات کو دیر گئے گھر آتے تھے تو اکثر دادا جان کے سامنے ان کی وہ ہوتی تھی، کھچائی ہوتی تھی، تو لیکن کبھی انہوں نے پلٹ کے کوئی اپنی وضاحت تک کرنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ بھی میں کہاں گیا تھا، کیوں گیا تھا۔ چپ کر کے وہ سنتے رہتے تھے، کیونکہ میں دادا جان کے ساتھ سوتا تھا، مجھے وہ ساری منظر آج بھی یاد ہیں کہ کیسے دادا جان دروازہ کھولتے تھے اور کیسے وہ ان کو ڈانٹتے تھے، لیکن وہ جواب میں کچھ نہیں، بس خاموش رہتے تھے اور مسکراتے رہتے تھے، اور دادا جان کہہ کر آگے بات اچھا پھر آئندہ نہیں لیٹ ہونا، نہیں ہوتا جی، اور بات ختم ہو جاتی تھی۔ تو یہ ان کی فرما برداری تھی۔ گھر میں جو ہے وہ بچوں کے ساتھ ہمیشہ بچے بن کے رہتے تھے۔ ہم 4 بھائی تھے، ہمیں وہ اپنے شہزادے کہتے تھے، اور مجھے ولی عہد شہزادے کا لقب دیا گیا تھا کہ یہ میرا ولی عہد شہزادہ ہے۔ اور اس کے بعد وہ شہزادگان لکھتے تھے، اور شمس نعمان جب بھی خط لکھتے تھے نا تو خط میں ہمیں شہزادگان ہی لکھتے رہے ہیں، آخر دم تک جب ان کے خط آتے تھے تو شہزادگان ہی ہمیں قرار دیتے رہے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ گھر میں سین میں فٹ بال کھیلنا، ہاکی کھیلنا، بیڈمنٹن کھیلنا، یہ ان کی ہمارے ساتھ محبتیں تھیں، اور باقی بچوں کے ساتھ، محلے کے بچوں کے ساتھ کھیلنا، اور جس لیول کے بچے ہیں اس لیول کے ان کے ساتھ بات چیت کرنا، محلے داروں کے ساتھ، سب کے ساتھ ان کی بہت محبت کے تعلق ہوتے تھے سب کے ساتھ۔ کبھی کسی کو یہ محسوس نہیں ہوتا تھا کہ یہ پروفیسر ہیں یا یہ کوئی بڑے ادیب ہیں، شاعر ہیں، یہ کبھی کسی کو وہ احساس نہیں دلاتے تھے، بلکہ ہر بندے کے ساتھ وہ بہت زیادہ مکس اپ ہو کے رہتے تھے۔ اسی طرح گھر میں گھر کے ہر فرد کے ساتھ ان کے جتنے بھی ہمارے عزیز تھے، ان کے چچا تھے، ان کی چاچیاں تھیں، ان کے ماموں تھے، باقی لوگ تھے، تو سب کے ساتھ انہی کے لیول پہ اتر کے وہ بات کرتے تھے، اور ان کو پنجابی زبان سے پیار تھا، عشق تھا۔ اردو ادب کے ادیب ہونے کے باوجود، استاد ہونے کے باوجود وہ اردو نہیں بولتے تھے۔ کلاس میں بولتے ہوں تو انہوں نے اردو کی بات اس وقت کی جب شاعری پہ بات کی، ورنہ ساری گفتگو جو ہوتی تھی پنجابی میں ہوتی تھی۔ تو میں نے ان کو یہ دیکھا کہ وہ سب کے ساتھ پنجابی میں بات کرنا پسند کرتے تھے، اور جتنے ہمارے لوگ ہوتے تھے متعلقہ، مثلا جو کٹنگ کرنے والا نائی ہے اس کے ساتھ بھی ان کی دوستی ہے، جو ہمارے گھر ڈاکی آ رہا ہے اس کے ساتھ بھی دوستی ہے، باہر جو صفائی کرنے والا ہے اس کے ساتھ بھی دوستی ہے، اور ان سب کو وہ ہوتا تھا اس کو بٹھاؤ، اس کو شربت پلاؤ، اس کو چائے پلاؤ، اس کو ناشتہ کراؤ۔ یہ میری ڈیوٹی ہوتی تھی کہ یہ سب کو جو ہے نا سرو کرنا ہے۔ تو یہ ان کی یہ عادت کا حصہ تھا، اور سب لوگوں کے ساتھ وہ ایک دوستانہ ماحول میں رہنا پسند کرتے تھے۔ یہ ان کی شخصیت کا وہ روپ ہیں جن کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ وہ ایک انتہائی فرما بردار بیٹے، انتہائی محبت کرنے والے شوہر، اور بچوں پہ بہت شفیق والد، اور باقی عزیز و عرب کے لیے بہت ہی مہربان شخصیت تھے کہ ان کی کوشش تھی کہ میرے گھر کا، میری فیملی کا، میرے خاندان کا، میرے محلے کا، میرے گاؤں کا ہر جو بچہ ہے وہ پڑھ جائے۔ اس کے لیے وہ دامے درمے سکھنے جس طرح بھی ہو سکتا تھا وہ اس کے لیے مدد فراہم کرتے تھے کہ ہر کوئی پڑھ جائے۔ اس کے لیے ان کی بہت زیادہ کوشش تھی، ایفرٹ تھی، اور کوئی ان کے پاس پڑھنے کے لیے گھر میں آ جائے، جو مرضی جہاں سے مرضی آ جاتا تھا، پورے محلے سے وہ سب کو گائیڈ کرتے تھے۔ اور اس وقت زمانے میں ٹیوشن کا تو کوئی رواج ہی نہیں ہوتا تھا، تو ایک محبتیں ہوتی تھیں، پیار ہوتا تھا کہ سب کو انہوں نے گائیڈ کرنا ہے، سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو یہ ان کی شخصیت کے وہ پہلو تھے جن کو میں نے زندگی میں خود دیکھا، محسوس کیا، کیونکہ میں بڑا تھا جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، میں 14 سال کا تھا۔ مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے کہ میں کوئی ان کی ڈیتھ سے 20 دن پہلے میں میرے تایا جان مرحوم تھے، ان کے گھر تک گجرانوالے، وہاں چلا گیا تھا۔ تو 20 جولائی کو جب ان کا ایکسیڈنٹ ہوا تو اگلے دن میرے ماموں مجھے لینے کے لیے وہاں گئے ہیں۔ تو مجھے ڈیتھ کے بعد کوئی سمجھ نہیں میں کیا کروں، خاموش ہو کے بیٹھ گیا ہوں۔
बाकी पूरा घर रो रहा है, चीख रहा है, लेकिन मुझे कुछ नहीं, मैं बिल्कुल खामोश हूँ। 12 बजे मैं घर आया हूँ। आने के बाद दादा जान ने मुझे कहा भी आपने रोना नहीं, बिल्कुल आप सबसे बड़े हो। और उसके बाद जो है वो मुझे याद है कि छोटी डी ग्राउंड में जनाजा हुआ, कादिया मस्जिद के जो इमाम थे उन्होंने वो जनाजा पढ़ाया, फिर हम कब्रिस्तान गए। और उसके बाद की वो जब कब्र पे हम जनाजा हो चुका तो कब्र में दफन किया जा चुका, तो लाहौर से शोरा का वफद पहुंचा, वो लेट हो गया या जनाजा जल्दी हो गया, तो वो खासा उस पर उनका गिला था। शहजाद अहमद साहब को लीड कर रहे थे, उन्होंने फिर चादर फूलों की चढ़ाई और उसके बाद फिर एक रेफरेंस यहाँ महफिल होटल में उनके लिए मुनक्कद हुआ, जो पहली तकरीब थी जिसमें मैं आया। तो उसमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो उनके ये शख्सियत के वो पहलू हैं, आइनी पहलू हैं, ज़िंदगी के ज़ाती ज़िंदगी के पहलू हैं जिनके बारे में दोस्तों को बहुत कम पता होता है। तो मैंने चाहा कि ये भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो बाकी मेरी कोशिश है, अभी मुझसे हौसला नहीं होता, मैं नहीं समझता कि मैं इस काबिल हूँ, लेकिन अब आमिर का भी बहुत इसरार है, डॉक्टर रियाज मुझी साहब का भी हुक्म है कि मैं उनके बारे में कुछ लिखूँ, तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं उनके हवाले से कुछ याददाश्तें मरतब करूँ, कुछ लिखूँ चीज़ें। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया, ख़ास तौर पे मंजूम का मैं बहुत ममनून हूँ जिन्होंने आज की इस तकरीब का एहतमाम किया और उनको याद किया, और उसके साथ साथ बाकी तमाम साथियों का ममनून हूँ। आप लोग अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ़ लाए, हमने उनको याद किया। और मैं ये चाहूँगा कि मंजूम की तरफ से हमारे फैसलाबाद के जो ख़ास तौर पर मरहूम शोरा हैं, हमारे अदीब हैं, उनके लिए ये याददाश्तों का सिलसिला जारी रहना चाहिए। और उसमें जहाँ कहीं भी किसी भी हवाले से मुझे हुक्म दिया जाएगा तो मरहूमीन जिनसे मेरा तल्लुक़ रहा है, राब्ता रहा है, उनके हवाले से मैं ज़रूर मज़मून लिखूँगा और आके यहाँ पर। आप सबका बहुत शुक्रिया।